जी व्यूअर्स, वेलकम बैक गुड हेल्दी मॉर्निंग। ये हमारा बेस्ट 5 का सेगमेंट है और मैंने आपको सुबह बताया था कि इसमें हमारे पास दो बहुत स्पेशल गेस्ट मौजूद होंगे, तो वो दो स्पेशल गेस्ट हमारे साथ मौजूद है। दोनों छोटे छोटे हैं, दोनों स्टूडेंट्स हैं, दोनों पढ़ रहे हैं, बट वो वॉलंटरली PWA के लिए काम कर रहे हैं। PWA क्या चीज़ है, डाउ यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज जो है वो किस तरह उसमें PWA जो सोसाइटी है वो किस तरह हेल्प आउट कर रही है हमारी जो सफरिंग जिसे कहते हैं ना, हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा लोग जो हैं बिकॉज दे कांट अफोर्ड, तो डेफिनेटली वी हैव टू कॉल देम सफरर्स बिकॉज वो अफोर्ड नहीं कर पा रहे होते हैं कहीं से भी किसी भी तरह की ट्रीटमेंट। तो PWA किस तरह उनको हेल्प आउट कर रहा होता है, जिसमें अपार्ट फ्रॉम थैलेसीमिया और चीज़ों के लिए भी काम हो रहा है। तो मैं आपको बताती चलूँ, सबसे पहले हमारे पास है स्टूडेंट है 3rd ईयर की अनम आरिफ। वालेकुम सलाम, कैसी हैं आप? ठीक ठाक बिल्कुल। अच्छा जी, अनम के साथ हमारे पास फाइनल ईयर के स्टूडेंट हैं जी, और वो भी PWA के लिए काम कर रहे हैं, साकिब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह। दोनों जो है फ्यूचर डॉक्टर्स हैं, लेकिन आपने हेल्प आउट करना अभी से शुरू कर दिया माशाल्लाह, विच इज़ वेरी नाइस। अनम, आप हमें बताएंगी PWA क्या चीज़ है? PWA इज़ अ नॉन गवर्नमेंटल नॉन पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन, जो नॉन गवर्नमेंट नॉन पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन एनजीओ जी, जो डाउ मेडिकल कॉलेज के स्टूडेंट्स रन करते हैं, एंड वी गेव फ्री ऑफ कॉस्ट मेडिकल फैसिलिटीज़ टू द पेशेंट्स ऑफ सिविल हॉस्पिटल, जिसमें हमारे पास ब्लड बैंक आ जाता है, ड्रग बैंक आ जाता है, हमारे पास डायग्नोस्टिक फैसिलिटीज़ हैं, थैलेसीमिया सर्विसेज हैं एंड फॉलो अप क्लिनिक्स हैं जो हम सिविल के पेशेंट्स को प्रोवाइड करते हैं। ठीक है, अच्छा, दैट्स वेरी नाइस। अब मुझे साकिब आप बताइए कि व्हाट मेड यू गो फॉर इट? बेसिकली वंस वी एंटर्ड डाउ मेडिकल कॉलेज, तो उससे बिफोर हैंड हमें कोई आइडिया नहीं था कि देयर इज़ सम सॉर्ट ऑफ सोसाइटी एट डाउ मेडिकल कॉलेज विच इज़ वर्किंग फॉर द पुअर पेशेंट्स। बट जब हम आए फर्स्ट ईयर में, तो वी हैड एन ओरिएंटेशन मीटिंग जिसमें हमारी पूरी क्लास में प्रेजेंटेशन दी गई, और चूँकि सिविल हॉस्पिटल डाउ मेडिकल कॉलेज के साथ ही बिल्कुल एसोसिएटेड है, एंड ऑलमोस्ट ऑल द पेशेंट्स हु कम देयर आर पुअर एंड दे कैन नॉट अफोर्ड। तो हम लोगों को एक टूर दिया गया था सिविल हॉस्पिटल का, जस्ट टू हैव एन आइडिया कि वहाँ पे कितना लोग सफ़र कर रहे हैं। और वंस आई सॉ दोज पीपल जिनके पास बेसिक फैसिलिटीज़ नहीं है, इवन वहाँ पे जो अटेंडेंट्स होते हैं पेशेंट्स के, दे कैन नॉट अफोर्ड देयर मील्स टू। तो और जो पेशेंट्स होते हैं उनको भी बहुत ज़्यादा हार्डशिप्स फेस करनी पड़ती हैं। और जब मुझे वहाँ पता चला कि PWA जो है, इसके पेशेंट्स वेलफेयर एसोसिएशन के वॉलंटियर्स, दे आर हेल्पिंग दोज पेशेंट्स और उनको वो फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करें विच आर क्वाइट कॉस्टली, तो दैट मेड मी टेक दिस डिसीजन कि हमें इस ऑर्गेनाइजेशन के लिए वॉलंटियर करना चाहिए। एंड देयर वर नो प्री रिक्विजिट्स फॉर इट टू। द ओनली प्री रिक्विजिट इज़ के जो स्टूडेंट्स हैं, दे हैव टू बी एट डाउ मेडिकल कॉलेज, and there is no time limitation or sort of obligations. They just have to come to civil hospital during their break times and serve the patients as much as they want. अच्छा, तो ये एक एडवांटेज था कि मेरे पास जो एक्स्ट्रा टाइम है। अगेन नॉट एवरीबॉडी फ्रॉम योर ओन क्लास मस्ट हैव ऑप्टेड फॉर इट, जी है ना? हाँ जी, उसमें ये था कि अब ऑब्वियसली देयर आर क्वाइट अ लॉट ऑफ स्टूडेंट्स एट डाउ मेडिकल कॉलेज, और हर स्टूडेंट्स की अपनी अपनी सबकी प्रायोरिटीज़ होती हैं, एंड देयर आर वेरियस एक्टिविटीज़ टेकिंग प्लेस एट कॉलेज। तो आई हैड दिस इन माइंड के इट इज़ अ फोरम वेयर आई कैन यूटिलाइज माई स्पेशलिटीज़ एंड माई टाइम और रिसोर्सेज फॉर हेल्पिंग समवन एल्स, और ये चांस मुझे शायद और कहीं ना मिल सके आगे ज़िंदगी में। तो दिस इज़ अ चांस जहाँ पे ना मेरी कोई पर्सनल वहाँ पे गेन्स हैं, एंड ना कोई और ऐसी चीज़ है जो मुझे वहाँ से मिल सकती होगी, जस्ट आई एम जस्ट गिविंग देयर। तो दिस वाज समथिंग दैट अपील्ड टू मी कि ये एक ऐसा फोरम है जहाँ वी जस्ट गो टू गिव, वी डू नॉट टेक एनीथिंग। ऑलराइट, अनम, व्हाट मेड यू गो फॉर इट? जो मेरा माइंडसेट था PWA को ज्वाइन करने का, वो था कि जब मैंने ओथ लिया था एज ए मेडिकल स्टूडेंट, तो ये था कि हम आगे जब हम डॉक्टर बन जाएंगे, हम एक प्रोफेशनल फील्ड में आ जाएंगे, तो हम लोगों की हेल्प करेंगे। तो मुझे यही अंदाज़ा था कि 5th ईयर के बाद अच्छा जब मैं डॉक्टर बनूंगी तो मैं ऐसा कर सकूंगी। बट व्हेन आई सी PWA अभी से 1st ईयर के लेवल से, बिल्कुल इनिशियल लेवल से जब हम ये कर सकते हैं, तो व्हाई नॉट अभी से, जब हमें 5 साल बाद करना है। और अभी तो ये ज़्यादा अच्छा है कि मुझे इन रिटर्न कुछ नहीं मिल रहा, बस मैं दे रही हूँ, तो आई फील गुड इन वर्किंग। इन रिटर्न आपको बहुत कुछ मिल रहा है? या बट बहुत कुछ मिल रहा है। ज़रूरी नहीं वो रिटर्न में आपको कोई फाइनेंशियली कुछ मिले, आपको दुआएं, एक अच्छी हाँ, फीलिंग, एक नेकियां, बहुत ज़्यादा चीज़ें मिल रही हैं।
اچھا مجھے ایک بات بتائیے ثاقب, PWA ایگزیکٹلی کس طرح ہیلپ آؤٹ کر رہا ہے؟ بیسیکلی ہمارے ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس ہیں, جیسے انم نے بتایا تھا. جو میجر ڈپارٹمنٹ ہے دیٹ از دا بلڈ بینک. اور بلڈ بینک, جی, اور بلڈ بینک میں وی آر دا اونلی بلڈ بینک دیٹ ڈز ناٹ چارج اینی تھنگ فرام اینی ون. وی جسٹ پرووائڈ بلڈ آن ایکسچینج بیسس. فار ایگزامپل اف اینی پیشنٹ ریکوائرز 1 بیگ آف بلڈ, اور اس کو صرف یہ کرنا ہوگا کہ ایک ایمپٹی بلڈ بیگ جو وہ کسی بھی میڈیکل اسٹور سے لے سکتا ہے وہ, اور ساتھ میں ایک بلڈ ڈونر جو بلڈ ڈونیٹ کر سکتا ہو, یہ اس کو لے کے آنا ہوگا بلڈ بینک میں. وہ یہ دے گا اور اس کو اس کے ایکسچینج میں بلڈ مل جائے گا. فار انسٹنس وہ بلڈ نہیں دے سکتے, جی, کوئی ڈونر نہیں ہے, ہاں جی, ہی ہمسیلف اور شی ہر سیلف از اینیمک, یو نو, اس کنڈیشن میں آپ نہیں دے پاتے, ہاں جی, تو پھر آپ لوگ کیا بلڈ نہیں دیتے؟ نہیں, ہم لوگ ان کو بھی کیٹر کر دیتے ہیں, بیکاز ہماری ایک لمیٹیشن یہ ہے کہ ہمارے پاس انٹیریئر سندھ سے بہت زیادہ پیشنٹس آتے ہیں, پلس ایمرجنسیز آتی ہیں, کہیں بھی بام بلاسٹ ہوتا ہے, فائرنگ ہوتی ہے, ہمارے پاس بہت زیادہ گن شاٹ پیشنٹس آتے ہیں سول ہاسپٹل میں, اور ان دیٹ کیس چونکہ ایمرجنسی ہوتی ہے ہم ڈونر نہیں منگا سکتے. تو ہمارے پاس پورا راؤنڈ دا ایئر وی ہیو والنٹری بلڈ کیمپس جہاں پہ ہم لوگ بلڈ کلیکٹ کرتے ہیں جن کو ضرورت نہیں ہوتی لوگوں کو بلڈ کی. تو اس طرح سے جو ہمارے پاس ایکسٹرا بلڈ آ رہا ہوتا ہے والنٹری بلڈ ڈونیشنس کے تھرو, وہ بلڈ ہم ان لوگوں کو دیتے ہیں. وی نیور ریفیوز اینی ون. اگر وہ ایون اگر کوئی بیگ بھی نہیں دے سکتا بلڈ کا, دیر آر کوائٹ نان افورڈنگ پیشنٹس, ان کو ہم وداؤٹ بیگ وداؤٹ ڈونرز جو بھی ان کی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے وہ ہم اس کو پورا کرتے ہیں. اوکے, اچھا مجھے ایک بات بتائیے, تھیلیسیمیا کے پیشنٹس کو جتنا آفنلی بلڈ لگتا ہے ڈیفینیٹلی وہ بھی نہیں ڈونر لا سکتے ہوں گے, رائٹ؟ تو اب مجھے بتائیے کہ تھیلیسیمیا کے پیشنٹس کی آپ کیسے ہیلپ آؤٹ کرتے؟ از دس اینی ادر سوسائٹی, مطلب اسی سوسائٹی کے اندر دیر سب سوسائٹی جو صرف تھیلیسیمک پیشنٹس کے لیے ہے؟ جی, بیسیکلی ہمارے ایک سیپریٹ ڈپارٹمنٹ ہے تھیلیسیمیا سروسز ڈپارٹمنٹ, اور وہ ہمارے پاس 275 تھیلیسیمک پیشنٹس رجسٹرڈ ہیں اس وقت. اچھا, یو ہیو رجسٹرڈ پیشنٹس؟ 275 جن کو وی ہیو ٹیکن دیئر رسپانسبلٹی کہ وی ہیو ٹو پرووائڈ دیم بلڈ. تو اس کے لیے ہم لوگ جیسے میں نے بتایا راؤنڈ دا ایئرز ہمارے بلڈ کیمپس ہوتے ہیں. وی ہیو آلموسٹ ایوری once in every 2 weeks we have a blood camp at different colleges, universities and corporate offices جہاں سے ہم بلڈ کو کلیکٹ کرتے ہیں. اور اس کے علاوہ جو اور سروسز ہیں وہ بھی ہم وہیں سے تھیلیسیمیا سروسز ڈپارٹمنٹ کے تھرو ہی سارے پیشنٹس کو دے رہے ہوتے ہیں. صحیح. اچھا, اب مجھے ایک بات بتائیے کہ آپ لوگوں کے پاس کوئی اسکریننگ, بلڈ اسکریننگ کا ایک لمبا چوڑا پروسیجر ہوتا ہے؟ ہم بلڈ ایسے نہیں کسی کو لگا دیتے, چلیں بلڈ لے تو لیا, ایکسچینج میں لے بھی لیا, رکھ بھی لیا, بٹ اس کی اسکریننگ کہ بلڈ از ڈیزیز فری, اس میں کچھ ایسا جا تو نہیں رہا, تو دیٹ از اے ویری ایکسپینسو پروسیجر. ہو افورڈز دیٹ؟ دیکھیں ہماری ڈفرینٹ کیمپینز ہوتی ہیں راؤنڈ دا ایئر, بیکاز وی آر فنڈس پہ چل رہے ہوتے ہیں, تو راؤنڈ دا ایئر ہماری ڈفرینٹ کیمپینز ہوتی ہیں جس میں بیک سیل آ جاتی ہے. ہمارا رمضان کے ٹائمنگ میں ہم زکوٰۃ کیمپین رن کر رہے ہوتے ہیں. تھرو آؤٹ دا ایئر ڈفرینٹ کیمپینز ہوتی ہیں, ایکسپو پہ اسٹالس وغیرہ لگاتے ہیں, اسکول کیمپینز ہوتی ہیں, پلس ہمارے پاس بہت سارے ڈونرز ہیں جو ہمیں منتھلی اینڈ ایئرلی ڈونیٹ بھی کر رہے ہوتے ہیں. تو اس کے تھرو ہم سارے اپنے ورکس چلا رہے ہوتے ہیں. نہیں, اب آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ جو اسکریننگ جیسے ایکسپینسو پروسیجر ہے, اس کی ایک اسپیسیفک مشینری بھی ہوتی ہے, پھر اس کے اوپر ٹیسٹ جو ہوتے ہیں وہ بھی ایکسپینسو ہوتے ہیں. دیٹس ناٹ, مطلب ناٹ ایوری بڈی کین ڈو اٹ, اور جتنی تعداد میں آپ لوگ بلڈ کلیکٹ کرتے ہیں مطلب اس کا تو کرنا بھی تھوڑا سا مشکل ہو جاتا ہوگا. یہ مشکلات کیسے آپ لوگ سارٹ آؤٹ کرتے ہیں اس پہ ہم بات کریں گے ایک چھوٹے سے بریک کے بعد. ویورز, ایک بہت ہی چھوٹے سے بریک کا وقت ہے, آپ لوگ کہیں نہیں جائیں گے, ویل بی رائٹ بیک.